बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 5 मार्च है और जुमेरात का दिन है। बहुत ही एक पुरस्कार और अजीब सा वाक़या पेश आया, जिसकी जो डिटेल्स हैं वो अब सामने आई हैं। पुलिस ने इसको बड़े अच्छे तरीके से और स्पेशली एसपी सदर जो अनम शेर साहब हैं, उनकी जो है बड़ी इसमें मेहनत है और उन्होंने बड़ी मेहनत से इस केस को सॉल्व किया है। समझ नहीं आ रही थी, जिसको आप कह सकते हैं कि एक ब्लाइंड मर्डर था। लेकिन उसको पुलिस ने, अगर मैं आपको अक्सर वीडियोज़ में कहता भी रहता हूँ, मैं पुलिस पे तनकीद भी बहुत करता हूँ, लेकिन अक्सर वीडियोज़ में कहता हूँ कि अगर पुलिस चाहे और वो किसी मसले को और केस को सॉल्व करना चाहे तो कर लेती है। कितना ही पेचीदा केस क्यों ना हो, ये केस भी ऐसा ही केस था जिसको पुलिस ने जो है वो सॉल्व किया है। एक नौजवान कि जो है वो बॉडी छोड़ी गई अस्पताल में और फिर उसके बाद समझ नहीं आ रही थी कि ये जो है कौन है। और इब्तदाई जो इतलात आई वो ये बताया गया कि 2 नौजवान साथ थे जो बॉडी छोड़ गए और उन्होंने इनिशियली जो हॉस्पिटल के अमले को बताया, उन्होंने कहा कि जी इस नौजवान ने अपनी जान ली है, इसने जान ली है और हम इसको लेके आए हैं कि शायद इसकी ज़िंदगी बच जाए। अस्पताल वाले उसको लेकर अंदर गए और जब अस्पताल वालों ने चेक किया और पता चला उनको कि इसकी मौत वाक़ई हो चुकी है, जब वो बाहर आए तो वो दोनों नौजवान गायब थे। अस्पताल की सीसीटीवी फुटेज चेक की गई और फिर उसके बाद पुलिस ने अपनी कार्रवाई शुरू की। आज की इस वीडियो में ये चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे कि ये मामला था क्या। जनाब, पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज से चेक किया तो पता ये चला कि 2 अशख़ास आए थे जो कि दोनों नौजवान थे और वो जो है एक ये जो आपको ये रावलपिंडी दौलताला थाना जातली है और मौज़ा इसको कहते हैं ठट्ठा कलां, ये वहाँ का वाक़या है। तो वहाँ पे जनाब ये हुआ कि और ये बॉडी लेके गए थे चकवाल, ठीक है? चकवाल में हॉस्पिटल में जाके इन्होंने वो बॉडी, ताकि कोई जान-पहचान वाला ना हो, किसी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल चकवाल पहुँचाया इन्होंने, ताकि वहाँ पे कोई जान-पहचान वाला, क्योंकि वहाँ से जो बीच में से रास्ता वो जेलम वाला है तो वो करीब होता है, सुहावस के करीब जो चकवाल वाला रास्ता है, तो वहाँ से ले गए। बहरहाल जनाब, पुलिस ने जब चेक किया कैरी डब्बे पे, उनको पता चला कि 2 नौजवान थे जो बॉडी छोड़ के गए। एक तो उनकी तलाश शुरू हुई, लेकिन इस जो नौजवान है जिसको हॉस्पिटल पहुँचाया गया था, इसकी भी जो है जब चेक किया गया, शनाख्त की गई तो पता ये चला कि इस लड़के का नाम अली हसन है और ये यहीं का रिहायशी था, थाना जातली के एरिए का, ठट्ठा कलां का। पुलिस ने उसके वालिदैन से रब्ता किया और उसके वालिदैन से पूछा कि जी आपका बेटा, और उसके वालिदैन हैं, उन्होंने शनाख्त कर ली और शनाख्त करने के बाद जब उनसे पूछ-गुछ की गई और तफ़सील चेक की गई कि ये मामला क्या था, तो उन्होंने ये बताया कि जी हमारा बेटा तो जो है वो दोस्तों के साथ अफ्तारी पे गया था। अफ्तार पे इसको दोस्तों ने बुलाया था और फिर उसके बाद जो है ये वापस नहीं आया। तो बहरहाल उन्होंने बॉडी वग़ैरह पोस्टमार्टम के लिए भेज दी और पता ये चला कि इसकी जो है ऊपर फायरिंग की गई है, गोलियाँ मारी गई हैं और इसकी मौत जो है ये गोलियाँ लगने से वाक़या हुई है। एक तरफ ये जो कानूनी मामलात थे वो किए गए, पोस्टमार्टम किया गया, पोस्टमार्टम के बाद बॉडी जो है वो लवाहिकीन के सुपुर्द की गई और फिर उन्होंने उसको जो है तदफ़ीन की उसकी। लेकिन दूसरी तरफ जो है पुलिस ने जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया और फिर उसके बाद जो है उन्होंने तलाश शुरू की कि असल मामला था क्या। पुलिस ने वालिदैन से पूछा कि जी ये किसके साथ इफ्तार पे गया था, तो उन्होंने इसके दोस्तों के नाम बताए। उनमें से जो है जब पुलिस ने दोस्तों को चेक किया, जो डिटेल बताई गई थी फैमिली की तरफ से कि जी इसके कौन-कौन से दोस्त हैं जो इफ्तार के ऊपर मौजूद थे या जिन्होंने इफ्तार पे जाना था या जो भी सीन था, तो उसमें जो है 2 लड़के, एक का नाम अवैस और दूसरा एक लड़का है, वो जो है पुलिस को मशकूक लगे, क्योंकि पुलिस के पास वो जो इसके वाली फुटेज थी हॉस्पिटल वाली, जिसमें देखा जाए या जो बताया गया हुलिया इसके अस्पताल के अमले की तरफ से कि इस तरह 2 लड़के आए थे छोड़ के गए। तो पुलिस ने जब इनके दोस्तों की डिटेल निकाली, उनकी तस्वीरें वगैरह वो चीज़ें मैच की, तो पता ये चला कि जी ये अवैस और इसके साथ एक और दोस्त है, ये थे। पुलिस ने इनको जो है पकड़ने की कोशिश की, गिरफ्तार करने की, तो ये लोग गायब थे। तो पुलिस का जो शक है वो ज़ाहिर है फिर यकीन में बदल गया कि इस मामले में इन्वॉल्व ये दोनों हैं, इस वजह से ये जो है वो फ़रार हुए हैं। बहरहाल बताया ये जा रहा है कि जी इसको जो है पुलिस ने चेक किया, चेक करने के बाद कोशिश की, मेहनत की, ह्यूमन इंटेलिजेंस, जो आपको पता है आजकल सीडीआर पुलिस मोबाइल लोकेशन चेक करती है, ये सारी चीज़ें कर करा के बिल आखिर पुलिस ने जो है
تقریباً یہ واقعہ ہوا تھا 1 ہفتہ قبل، اور 3 تاریخ کو پتہ یہ چلا ہے کہ جی 3 مارچ کو 2 لڑکوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اور جب 2 لڑکوں کو گرفتار کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ جی ان 2 لڑکوں کو جب پولیس نے انویسٹیگیٹ کیا تو انہوں نے پھر کہانی یہی سنائی۔ انہوں نے کہا کہ جی ہماری اس کے ساتھ جو ہے لڑکے کے ساتھ، علی حسن کے ساتھ کوئی پرانی رنجش تھی، کچھ عرصہ پہلے ہماری اس کے ساتھ جو ہے تلخ کلامی ہوئی تھی، ہم دوست تھے، اکٹھے ہوتے تھے، لیکن ہماری تلخ کلامی ہوئی تھی، اور تلخ کلامی کے بعد ہم نے یہ سوچ لیا تھا کہ ہم اس کو قتل کریں گے، اور اس کی ہم منصوبہ بندی کر رہے تھے، اور اس کو ہم نے یہ بالکل بھی شو نہیں کروایا کہ خدا نخواستہ اس کے ساتھ ہمارا کوئی مسئلہ ہے یا، اور پھر ہم نے پلان کیا، پلان کرنے کے بعد ہم نے کہا کہ ہم نے سب دوستوں کو افطار پہ بلایا ہے، اور جو ہے یہ علی حسن آیا تو باقی دوست تو تھے نہیں، پھر انہوں نے جو ہے اس کو قتل کیا۔ قتل کرنے کے بعد انہوں نے ظلم یہ کیا کہ وہاں پہ شواہد جو ہے جو مٹائے، جہاں پہ انہوں نے یہ سب کچھ کیا تھا، فائرنگ کر کے اس کو مارا، شواہد مٹائے، اور پھر انہوں نے جو ہے یہ بھی حیران کن طور پہ جرات کا مظاہرہ میں کہوں گا انہوں نے کیا کہ جی انہوں نے اس کی باڈی اٹھائی، باڈی اٹھا کے انہوں نے اس کیری ڈبے میں ڈالی، کیری ڈبے میں ڈال کے یہ یہاں سے لے گئے چکوال، اور چکوال لے جا کے انہوں نے پھر ہسپتال میں انہوں نے پلان کیا پراپر کہ جی ایسی جگہ پہ لے جائیں جہاں پہ نہ ہمیں کوئی جانتا ہو اور نہ اس کو کوئی جانتا ہو، تاکہ ہمیں وہاں سے اسکیپ میں، فرار میں موقع ملے۔ اور وہاں پہ انہوں نے ہاسپٹل والوں کو بتایا کہ ہمارا دوست ہے اور اس نے اپنی جان لینے کی کوشش کی، اور ہم اس لیے لے کے آئے کہ اس کی جان بچ جائے۔ بہرحال پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا ہے، اور پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جی گرفتار افراد کے سہولت کاروں کی گرفتاری کے لیے بھی کوششیں جاری ہیں۔ 2 لوگ اس میں گرفتار ہو چکے ہیں، جو ایک کیری ڈبے والا تھا اور ایک جو ملزم ہے، مین ملزم جو اویس ہے، وہ گرفتار ہو گئے ہیں دونوں۔ باقی لوگوں کی گرفتاری کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، اور پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم گرفتار افراد کو ٹھوس شواہد کے ساتھ جو ہے چلان عدالت کر کے قرار واقعی سزا دلوانے کی کوشش کریں گے۔ ظاہر بات ہے پولیس اپنا یہ کام کر سکتی ہوتی ہے کہ جی وہ ملزم پکڑتی ہے، ملزم پکڑنے کے بعد چالان بناتی ہے، اور چالان بنانے کے بعد عدالت میں پیش کر دیتی ہے۔ آگے عدالت جو ہے ظاہر ہے وہ شواہد کو دیکھتی ہے، جو کیس پولیس نے بنایا ہوتا ہے اس کو، پھر اس کے بعد ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے ہمارے ہاں، اور اس کے بعد ٹرائل ہوتا ہے۔ ٹرائل ہونے کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ ملزمان کو فرد عائد کی جاتی ہے، ملزم مجرم میں بدلتا ہے یا نہیں بدلتا ہے، یہ بھی ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے، لیکن پولیس کی حد تک یہ کام ضرور ہوتا ہے کہ پہلے وہ ملزم گرفتار کرتے ہیں، اس کے بعد شواہد اکٹھے کرنے کے بعد چالان تیار کرتے ہیں، چالان تیار کرنے کے بعد عدالت میں پیش کر کے ملزمان دیتے ہیں، اور اپنے گواہ بھی جب جب ضرورت پڑتی ہے ٹرائل میں تو پولیس اپنے گواہان بھی وہاں پہ، جو پولیس کے ملازمین ہوتے ہیں جنہوں نے شروع میں باڈیز وغیرہ اور یہ چیزیں دیکھی ہوتی ہیں، اور ڈاکٹرز وغیرہ وہ بھی پیش ہوتے ہیں، ان کو سرکاری گواہ کہا جاتا ہے، تو یہ لوگ بھی وہاں پہ پیش ہوتے ہیں۔ بڑا افسوسناک واقعہ تھا، رمضان کے مبارک مہینے میں افطاری کے بہانے دوست کو بلا کر جو ہے وہ لڑکوں نے قتل کیا، اور پھر اس کو بعد اس کو خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی، لیکن ظاہر ہے جو ناحق کا خون ہوتا ہے، اکثر میں بتاتا رہتا ہوں کہ وہ ضرور سامنے آتا ہوتا ہے۔ افسوسناک واقعہ تھا۔ اجازت دیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی اس کیس کے حوالے سے، باقی جو بھی چیزیں ہیں انشاءاللہ جب بھی اپڈیٹ ہوں گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو، اللہ ہمارے ملک کا حامی ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔